बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। प्यारे भाइयों और प्यारी बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आप तवज्जो दें तो आप बड़े खुशनसीब हैं। अगर आप सोचें तो अल्लाह तबारक व तआला ने आपके साथ बड़े खैर का इरादा किया है। अगर आप समझें तो अल्लाह तबारक व तआला ने आपको बड़ी नेमतों से नवाजा है। लेकिन सवाल है कि वो क्या? इस वक्त जो आपको सबसे बड़ी खुशनसीबी हासिल हो रही है और अल्लाह ताला की सबसे बड़ी नेमत आपको मिल रही है कि अल्लाह तबारक व तआला आपको एक बार फिर साल भर के 10 दिन, जो साल भर के दिनों में सबसे अफजल दिन हैं और उनमें नेक अमल करना अल्लाह तबारक व तआला को बहुत ही महबूब है। इस कदर महबूब है कि कोई भी नेक अमल किसी और दिन में किया जाए अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक वो अहमियत नहीं रखता जो नेक अमल अगर इन 10 दिनों में किया जाए तो, और वो हैं ज़िलहिज्जा के 10 दिन। आपको ताज्जुब होगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जैसा कि सही बुखारी में, सुनन अबू दाऊद, सुनन तिरमिज़ी, सुनन इब्न माजा और बहुत सी हदीस की किताबों में हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मा मिन अय्यामिन अल अमलु स्सालिहु फीहिन्ना अहब्बु इलल्लाह मिन्हु मिन हाज़िहिल अय्यामिल अशर। कोई भी ऐसे दिन नहीं हैं कि जिन दिनों में नेक अमल करना अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक इस कदर महबूब हो, इतना पसंदीदा हो, जितना पसंदीदा नेक अमल करना इन 10 दिनों में है। सहाबे कराम को बड़ा ताज्जुब हुआ कि हम तो ये सुनते आए हैं कि अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद बहुत बेहतरीन अमल है, बड़ा अफजल अमल है। पूछ उठे कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद भी इतना अच्छा अमल नहीं है जितना इन 10 दिनों में नेक अमल करना अल्लाह ताला को महबूब है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नहीं, अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद की सिर्फ एक सूरत है जो इन दिनों में नेक अमल का मुकाबला कर सकती है, और वो सूरत यह है कि कोई शख्स अपनी जान, अपना माल, अपना सारा कुछ लेकर के अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते में निकला और उसका माल भी इस रास्ते में खर्च हो गया और खुद भी वो शहीद हो गया। तो ये शख्स और इसका अमल अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक इन 10 दिनों में नेक अमल का मुकाबला कर सकते हैं, वरना और कोई चीज़ नहीं। अब आप ज़रा गौर करें, आप खुशनसीब हैं कि नहीं हैं? इससे बड़ी और खुशनसीबी क्या होगी कि ये 10 दिन अल्लाह तबारक व तआला आपको फिर अता फरमा रहा है। लिहाजा मेरे अजीज़ों और मेरे साथियों, इन अय्याम की कदर करें, अल्लाह तबारक व तआला की इन नेमतों पर उसका शुक्रिया अदा करें और हत्तल इम्कान इन दिनों से मुस्तफ़ीद होने की कोशिश करें। अब सवाल ये है कि इन दिनों में हम मुस्तफ़ीद कैसे हो सकते हैं? अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक हम महबूब कैसे बन सकते हैं? इसलिए कि जब इन दिनों में नेक अमल करना अल्लाह के नज़दीक महबूब है, उसका माना यह है कि जो शख्स इन दिनों में नेक अमल करेगा वो अल्लाह के नज़दीक महबूब हो जाएगा। इसीलिए हमने कहा है कि आप अल्लाह ताला के नज़दीक बड़े महबूब हैं, तो इसकी कदर करें। वो कैसे? वो बड़ी आसान है। चंद चीज़ों का आप एहतमाम कर लें। सबसे पहली चीज़, हर किस्म का नेक अमल, हर किस्म का नेक अमल उसका खुसूसी एहतमाम फरमाएं। नमाज आपकी छूटने न पाए, जमात में आपसे ताख़ीर न होने पाए, तौबा और इस्तिग़फ़ार इन अय्याम में आपकी ज़िंदगी का एक लाज़मी हिस्सा बन जाए। और सिर्फ यही नहीं, सिला रहमी करना, वालिदैन के साथ हुस्ने सलूक करना, अपने पड़ोसियों के साथ अच्छा बर्ताव करना, गोया कि हर वो चीज़ जो शरीयत की नज़र में पसंदीदा है, वो चीज़ इन 10 दिनों के अंदर अल्लाह तबारक व तआला को बहुत महबूब है। लिहाजा अगर आप महबूब बनना चाहते हैं और यकीनन चाहते हैं तो इस नेमत की कदर कीजिए। दूसरी चीज़, इन दिनों में अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र और अल्लाह तबारक व तआला के लिए जो औराद मुतअय्यन हैं या गैर मुतअय्यन हैं उनका खुसूसी एहतमाम करें। लियज़कुरुल्लाह फ़ी अय्यामिन मालूमात, अल्लाह ताला के जो मालूम जिन अल्लाह ने बताए हैं उनमें अल्लाह का जिक्र करें।
یہ عشرہ آتے ہی صبح کے اذکار آپ سے نہیں چھوٹنے چاہیے، شام کے اذکار آپ سے نہیں چھوٹنے چاہیے، سوتے سونے کے لیے جاتے وقت جو ذکر ہے آپ سے نہیں چھوٹنا چاہیے، بلکہ آپ کی عادت بن جائے کہ آپ بازار میں ہیں تو، گاڑی چلا رہے ہیں تو، کھیت میں کام کر رہے ہیں تو، کہیں بھی ہیں، آپ کی زبان پر اللہ تعالیٰ کا ذکر ہو، اور آپ اس کے ساتھ ساتھ اس فضیلت کے بھی حامل ہو سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فاذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں، اور خصوصاً یہ ذکر ہے اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد پورے عشرے میں، اور بالاخص عرفہ یعنی 9ویں ذی الحجہ کی صبح فجر سے لے کر کے ایام تشریق کی شام تک، عصر تک، ہر نماز کے بعد آپ انہیں ذکر کا اہتمام کریں، اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد۔ تیسری چیز، اس عشرے کے جو 9 دن ابتدائی ہیں 1 سے لے کر کے 9 تک، آپ ان دنوں کا روزہ رکھنے کا اہتمام کریں، خاص طور پر اس گرمی کے موسم میں۔ روزہ ویسے بھی اللہ کے نزدیک بڑی محبوب عبادت ہے، اور جہنم سے بچنے کا ایک بڑا بہترین ذریعہ ہے، خاص طور پر اس گرمی کے موسم میں جہاں گلے خشک ہو جاتے ہیں، دھوپ تیز ہے، گرمی سے انسان پریشان رہتا ہے۔ اس گرمی کو یاد کرے قیامت کے دن کی، یہاں کوئی سایہ نہیں ہوگا، سورج گرمی برسا رہا ہوگا اور سورج 1 میل کے فاصلے پر ہوگا۔ ایسے موقع پر سورج اور اس کی گرمی سے بچنے کے لیے ہمیں کچھ وسائل اختیار کرنے کی ضرورت ہے، اور ان میں سے ایک وسیلہ روزہ رکھنا بھی بہت اہم ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا خود معمول رہا ہے، جیسا کہ بعض ازواج مطہرات سے سنن کے اندر مروی ہے، کانا یصوم 9 ذی الحجہ، ذی الحجہ کے 9 دنوں کا آپ روزہ رکھا کرتے تھے۔ اسی طریقے سے ان دنوں کا جو ایک نیک عمل ہو سکتا ہے وہ کیا ہے؟ حج ہے۔ جس کو اللہ توفیق دے وہ حج کرے، اگر حج نہیں کر سکتا ہے تو وہ بعض کام جو حج کا قائم مقام بن سکتے ہیں، حج کا مقام لے سکتے ہیں، ان کا خصوصاً اہتمام کرے۔ ان میں سے ایک چیز میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، مثال کے طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، جیسے صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث ہے کہ کچھ مسکین اور فقیر لوگ آئے کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مالدار لوگ تو بڑے کامیاب ہو گئے۔ کہا وہ کیسے؟ کہا ہم نماز پڑھتے ہیں وہ بھی نماز پڑھتے ہیں، ہم روزہ رکھتے ہیں وہ بھی روزہ رکھتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں مال دیا ہے، وہ حج اور عمرہ بھی کرتے، ہم یہ نہیں کر پاتے، وہ صدقہ اور خیرات کرتے، ہم یہ نہیں کر پاتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، کیا میں تمہیں وہ عمل نہ بتلا دوں؟ اگر تم اس کا اہتمام کر لو گے تو ان سب سے آگے بڑھ جاؤ گے، الا یہ کہ وہ بھی تمہاری طرح ایسا کام کرنے لگے۔ وہ کیا چیز ہے؟ ہر فرض نماز کے بعد 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ، اور 34 بار اللہ اکبر۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے ساتھیو، یہ اللہ تعالیٰ کا ہمارے اور آپ کو بڑا فضل اور کرم ہے کہ ایک بار اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو اس نعمت سے نوازا کہ اس عشرہ یعنی ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دن تک ہمیں پہنچنے کا موقع دیا۔ ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق دے کہ ہمیں ہر شخص ان اعمال کا اہتمام کرے جن اعمال کے ذریعے اللہ تعالیٰ کا قرب اور اس کی محبت حاصل کر سکے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس درس سے آپ خود بھی مستفید ہوں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ ممکن ہے آپ کے شیئر سے کسی کی اصلاح ہو جائے اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ واٹس ایپ پر اسلامک میسج حاصل کرنے کے لیے آپ درج ذیل نمبر پر رابطہ کریں۔ یعقوب عزیز 009665089597707۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔